बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अमजद खान। आप देख रहे हैं गल्फ इनसाइड। अमेरिका ने डायरेक्ट खुदा के साथ जंग का ऐलान कर दिया है। खुदा के बनाए हुए कानून के खिलाफ अमेरिका एक बिल पास करने जा रहा है। यकीनन ये कानून ऐसा कानून है जो खुदा के गैज़ व गज़ब को दावत देगा। इससे पहले भी कई मगरबी मुमालिक इस कानून को मंजूर कर चुके हैं। इसराइल समेत कई मगरबी रियासतें इस चीज को सपोर्ट करने लगी। अब ये कानून है हम जिन्स परस्ती का, उनको तहफ़्फ़ुज़ देने का। अब ये तहफ़्फ़ुज़ कैसा तहफ़्फ़ुज़ होगा? ये तहफ़्फ़ुज़ इस किस्म का तहफ़्फ़ुज़ होगा कि हम जिन्स परस्त मर्द मर्द के साथ शादी कर सकता है, औरत औरत के साथ शादी कर सकती है, या जो ट्रांसजेंडर है वो भी शादी कर सकते हैं। तो वो कानून है जिसे कई मगरबी मुमालिकों ने मंजूर कर लिया है। कई मगरबी मुमालिक में हम जिन्स परस्तों को शादी करने की इजाज़त है। न सिर्फ शादी करने की इजाज़त है बल्कि उनको मराद भी दी जाती है गवर्नमेंट की तरफ से। अब अमेरिका ने भी इस चीज़ को मंजूर करने की हामी भर ली है। मतलब अमेरिकन प्रेसिडेंट अब एक ऐसे बिल के ऊपर साइन करने जा रहा है जो कि खुदा के कानून के साथ मुतजाद है। हम जिन्स परस्तों को शादी करने की इजाज़त देना, ये यकीनन जो खुदा के बनाए हुए कानून हैं उनकी खिलाफ वर्जी है। दुनिया का कोई भी मजहब हम जिन्स परस्ती को प्रमोट नहीं करता, सपोर्ट नहीं करता। ये दुनिया के हर मजहब में नाजायज है। अब एक तरफ अमेरिका और मगरबी मुमालिक हम जिन्स परस्तों को सपोर्ट कर रहे हैं, उनके हक में नए नए बिल पास कर रहे हैं। यहीं पे मैं आपको ये भी बता दूं, ना सिर्फ उनको लीगल राइट दिया जाएगा हम जिन्स परस्तों के कि वो आपस में शादियां करें, बल्कि गवर्नमेंट उनको पैसा भी देगी, सपोर्ट भी देगी और उनको भरपूर तरीके से सराहा जाएगा। दूसरी तरफ अगर आप अमेरिका के रवायती हरीफ रशिया की बात करें तो रशिया में एक कानून पास किया गया है कुछ अरसा पहले, जिसके तहत हम जिन्स परस्ती या हम जिन्स परस्ती की कोई भी अलामत, उसके हक में कोई भी पोस्ट करना सोशल मीडिया पर या बात करना, इस पर मुकम्मल पाबंदी है। इस पर न सिर्फ पाबंदी है बल्कि सजाएं और जुर्मानों का भी ऐलान किया गया है। रशिया की तरफ से किया गया था, मतलब कुछ अरसा पहले। रशिया में ये चीज, इसके ऊपर पाबंदी है, हम जिन्स परस्ती के ऊपर पाबंदी है मुकम्मल तौर पे। जबकि जो मगरबी मुमालिक हैं, जो अमेरिका है, जो दूसरे यूरोपियन कंट्रीज हैं, उनके अंदर हम जिन्स परस्ती को प्रमोट किया जा रहा है। हालांकि अगर आप देखें तो दोनों तरफ क्रिश्चियन ही रहते हैं। रशिया में आप जाएंगे तो रशिया भी एक क्रिश्चियन कंट्री है, और अमेरिका या जो यूरोपियन कंट्रीज हैं वो भी क्रिश्चियन कंट्रीज हैं। लेकिन यहाँ पे एक फर्क जरूर है। फर्क ये है कि जो रशिया के क्रिश्चियन हैं वो ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन हैं। अगर आप मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज में भी जाएंगे तो वहां पर भी आपको बड़ी तादाद में जो क्रिश्चियन मिलते हैं वो ऑर्थोडॉक्स ही मिलते हैं। जबकि आप मगरबी मुमालिक में जाएंगे, अमेरिका में या जो यूरोपियन कंट्रीज हैं, वहां पर जो क्रिश्चियन आपको मिलते हैं उनका ताल्लुक कैथोलिक सेक्ट से है। मतलब डिफरेंस है दोनों क्रिश्चियनिटीज में। अब रशिया का मानना यह है कि जो मगरबी मुमालिक हैं, जो यूरोप है, उसने क्रिश्चियनिटी को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया। यही वजह है कि उन दोनों जो मुमालिक हैं, जो दोनों खत्ते हैं, रशिया हो गया या जो वेस्टर्न कंट्रीज हो गई, उनमें भरपूर इख्तलाफात पाए जाते हैं। तो ये जो बिल पास किया जा रहा है ये एक मुतनाज़े बिल है। आपको पता होगा, अगर आपने कुरान पढ़ा है तो कौम लूत के बारे में पता होगा। कौम लूत कौन थे? वो भी हम जिन्स परस्त थे, वो भी बदफैली करते थे, ऐसे ही काम करते थे, जिसकी वजह से अल्लाह ने उनके ऊपर अजाब नाजिल किया। अब दूसरी खबर की तरफ आते हैं। दूसरी खबर यह है कि ईरान ने चाइना के ऊपर मिसाइल फायर कर दिए। ईरान के मिसाइलों की वजह से चाइना के पैरों तले से जमीन निकल गई है। अब मसला क्या है? मसला ये है कि जैसा कि आप सबको पता होगा कि अब चाइना ने अरब ममालिक के साथ नए मुआहदे किए। अरब ममालिक की बढ़ती हुई दूरियां अमेरिका के साथ। पहले अरब ममालिक क्या करते थे? अमेरिका से फौजी साजो सामान, गोला बारूद, जहाज, टैंक्स, मिसाइल्स, हर चीज अमेरिका से खरीदते थे या वेस्टर्न कंट्रीज से खरीदते थे। लेकिन अब क्योंकि अरब ममालिक की, जो बड़े अरब ममालिक हैं या जो छोटे अरब ममालिक हैं, उन सब की जो दूरियां हैं वो
امریکہ کے ساتھ بڑھتی جا رہی ہیں، اختلافات شدید ہوتے جا رہے ہیں۔ اب اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے چائنا اور عرب ممالک نے آپس میں کئی معاہدے کیے ہیں۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ قریب 50 ارب ڈالر کے معاہدے عرب ممالک اور چائنا کے درمیان ہو چکے ہیں۔ ان معاہدوں کے تحت چائنا عرب ممالک کو ٹیکنالوجی فراہم کرے گا، فوجی ساز و سامان فراہم کرے گا، فوج فراہم کرے گا، سیکیورٹی پرووائڈ کرے گا۔ اس کے بدلے میں جو عرب ممالک ہیں وہ چائنا کو اپنا تیل فروخت کریں گے، اور یہ تیل فروخت کیا جائے گا چائنیز کرنسی یوان کے اندر۔ مطلب جو امریکن ڈالر کی اجارہ داری ہے اس کو بھی ختم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب یہیں پہ مسئلہ پیدا ہوا ہے چائنا اور ایران کے بیچ میں۔ مسئلہ ایسے پیدا ہوا کہ جب عرب ممالک کے سربراہان اور چائنیز پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے ایک جوائنٹ بیانیہ جاری کیا، اس میں شی جن پنگ نے 3 جزائر کو عرب ممالک کی ملکیت بتایا۔ یہ وہ جزائر ہیں جو کہ متنازع ہیں، جن پر ایران اپنا حق سمجھتا ہے کہ یہ ایران کی ملکیت ہے۔ اب یہ 3 جزائر ہیں، تم صغرا، تم کبرا اور ابو موسیٰ۔ ان جزائر کو یو اے ای یعنی متحدہ عرب امارات کی ملکیت بتایا گیا ہے۔ چائنیز صدر نے شی جن پنگ نے بھی اس بیانیے میں جو عرب ممالک ہیں ان کے حمایت کا اعلان کیا تھا کہ یہ جو جزائر ہیں یہ متحدہ عرب امارات کی ملکیت ہیں۔ حالانکہ جو ایران ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ تینوں جزائر اس کی ملکیت ہیں، اس کی پراپرٹی ہیں۔ اسی بات کو لے کے جو ایران ہے، ایرانی حکومت ہے، انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کرایا۔ احتجاج کیسے ریکارڈ کرایا کہ چائنیز سفیر کو بلا کے اس کے سامنے یہ بیان رکھا گیا، یہ بات رکھی گئی کہ یہ ہماری ملکیت ہیں، یہ ہمارے جزائر ہیں، ان کو تم لوگ متحدہ عرب امارات کی ملکیت کیوں بتا رہے ہیں؟ اس بات پر چائنا اور ایران کے درمیان کچھ اختلافات سامنے آئے۔ دوسری طرف ایران کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر چائنا نے عرب ممالک کو، خاص کر کے سعودی عرب کو، ایٹم بم یا ایٹمی ٹیکنالوجی منتقل کی تو اس سے ظاہر یہی ہوگا کہ یہ ایران کے خلاف ایک جنگ کا اعلان ہے۔ اس سے ہوگا یہ کہ جو عرب ممالک ہیں وہ ایران کے اوپر حاوی ہونے کی کوشش کریں گے۔ اب دوسری طرف ایران نے ایک میزائل بھی چائنا کے اوپر فائر کر دیا۔ اب یہ میزائل کوئی واقعی حقیقتاً میزائل نہیں تھا۔ شاید آپ کو پتا ہو کہ ایران اور چائنا کے درمیان 400 ارب ڈالر کے قریب کچھ سمجھوتے، کچھ معاہدے بھی ہوئے ہیں۔ ایران نے کہا ہے کہ اگر چائنا عرب ممالک کو یہ ٹیکنالوجی فراہم کرتا ہے ایٹم بم کی یا ایٹم بم فراہم کرتا ہے تو ان معاہدوں کو بھی ختم کر دیا جائے گا۔ اب یہ بات چائنا کو ہضم نہیں ہوئی اور چائنا نے فوری طور پر اپنے ایل جی کو ایران بھیج دیا۔ اب ایران جس شخص کو بھیجا گیا وہ بھی کوئی عام شخصیت نہیں تھی، وہ بھی چائنا کے وائس پرائم منسٹر تھے۔ ان کو بھیجا گیا، ان کی ملاقاتیں ہوئیں جو ایرانی صدر ہیں ان کے ساتھ، اور ان کو یہ یقین دہانی کرائی گئی کہ ہمارے جو معاہدے ہیں عرب ممالک کے ساتھ وہ کسی بھی صورت میں ایران کے خلاف نہیں ہوں گے۔ ان کو یہ بھی بتایا گیا کہ چائنا عرب ممالک کے ساتھ اور ایران دونوں خطوں کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے، تو اس سے ایران کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ کوئی بھی ایسا اقدام، کوئی بھی ایسا معاہدہ جو ایران کے خلاف ہو وہ نہیں کیا جائے گا عرب ممالک کے ساتھ۔ اس کے ساتھ ہی ہم اس ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کریں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے اور ہمیں دیجیے اجازت۔ پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔